आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। मुल्क का आइन सबसे पहले, अवाम की हिफाजत के जिम्मेदारों ने ही लोगों को भड़काया। 3 दहाइयों के वाकयात में आम कश्मीरी मुलविस नहीं, मनोज सिन्हा का बयान। रियासती हैसियत की बहाली के हर इक़दाम की कांग्रेस हिमायत करेगी। जंतर मंतर धरने में किसी ने साथ नहीं दिया, तारिक हमीद कर्रा का तंज। दाजिगाम इजलास पर डॉक्टर दरख्शांद रावी की तनकीद, तफरीह मनाना अरकान का जाती मामला हो सकता है, लेकिन अवाम के मैंडेट का मजाक नहीं उड़ाया जा सकता। दाजिगाम इजलास पर बीजेपी की उमर अब्दुल्ला पर सख्त तनकीद, दिल्ली धरने से गलत पैगाम जाएगा, सयाहत मुतासर होने का जताया खदशा। बडगाम की मरकजी इमाम बारगाह में जश्न ईद गदीर अकीदत और एहतराम से मनाया गया। ईद गदीर विलायत उख़्वत और इत्तेहाद उम्मत का पैगाम देती है, आगा सैयद हसन मूसवी का बयान। लद्दाख में शराब की नई पॉलिसी के खिलाफ वसी एहतजाज, MP की मुखालफत के बाद खवातीन ने मुख्तलिफ अजला में मुजाहरे किए। इमाम खुमैनी ट्रस्ट ने मुहर्रम में एहतजाज की वार्निंग दी। अमरनाथ यात्रा 2026 की तैयारियों में तेजी, घोड़ों और पोनियों की रजिस्ट्रेशन शुरू। रजिस्टर्ड जानवरों को इंश्योरेंस सहूलत, सेहत व फिटनेस की जांच का अमल जारी। और अब खबरें तफसील से। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज कहा कि जम्मू कश्मीर में गुज़श्ता 3 दहाइयों के दौरान कुछ भी हुआ, उसमें आम कश्मीरी का कोई हाथ नहीं था, और मौजूदा दौर में एक आम कश्मीरी एक आम हिंदुस्तानी से ज़्यादा भारत के बारे में बेहतर समझ रखता है। श्रीनगर के SKICC में खिताब करते हुए LG सिन्हा ने कहा कि जिन लोगों पर अवाम की हिफाजत की जिम्मेदारी थी, उन्होंने ही अवाम को भड़काने का काम किया। LG ने मजीद कहा कि हिंदुस्तान का आइन सब के लिए मुकद्दम होना चाहिए। हमारी आस्था होगी अपने धर्म में, लेकिन आज केवल एक धर्म है, भारत का संविधान, इसके अलावा कोई दूसरा धर्म। तो अनेक ऐसे लोग हैं जिनको ये बात बराबर ध्यान रखनी होगी। आपका धर्म कुछ होगा, संजय धर साहब भारत के संविधान के हिसाब से ही काम है, वो कश्मीरी पंडित, उनकी आस्था होगी। ऐसे लोगों से मैं विशेष रूप से कहना चाहता हूँ। और LG मनोज सिन्हा ने रंग कश्मीर कल्चरल फेस्टिवल का आज दौरा किया। तकरीब से खिताब करते हुए LG ने कहा कि खित्ते की कदीम सकाफत, हैंडलूम और दस्तकारी भारत की कदीम तहजीब की रूह की अक्कास है। उन्होंने इस विरसे के तहफ़्फ़ुज़ को एक इज्तिमाई जिम्मेदारी करार देते हुए बिलखुसूस नौजवानों की फ़ाल शिरकत पर जोर दिया। मनोज सिन्हा ने कहा कि इंतज़ामिया ने वोकल फॉर लोकल और 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट जैसी स्कीमों के ज़रिए मकामी कारीगरों को आलमी पहचान और GI टैगिंग फराहम की है। जम्मू कश्मीर कांग्रेस के सदर तारिक हमीद कर्रा ने कहा कि जम्मू कश्मीर की रियासती हैसियत की बहाली के लिए जो भी इक़दामात उठाए जाएंगे, कांग्रेस पार्टी उनका खैर मकदम करेगी और उनकी भरपूर हिमायत करेगी। मुनसिफ टीवी से बात करते हुए तारिक हमीद कर्रा का कहना था कि जब कांग्रेस ने इस मुतालबे को लेकर नई दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दिया था, तो उस वक्त किसी ने उनका साथ नहीं दिया था। उन्होंने मजीद कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने गुज़श्ता रोज़ होने वाले इजलास में जो फैसले किए हैं, कांग्रेस तवील अरसे से अकेले ही इन पर अमल पैरा है और इसका मौक़िफ़ पर कायम है। स्टेटहुड के ऊपर प्रोटेस्ट करने की बात है, तो वो तो कांग्रेस पिछले 1-1.5 साल से लगातार कर रही है। यही एक काम हम लोगों ने कंसिस्टेंटली किया। जम्मू कश्मीर के 20 अजला में हम लोगों के प्रोग्राम्स रहे। हम लोगों ने अपने वर्कर्स को पहले, फिर आवाम के साथ में बात की, और जम्मू कश्मीर के वास्ते उसकी लॉस्ट ग्लोरी को रिट्रीव करने के लिए हमने हमारी रियासत हमारा हक के तहत एक सस्टेन्ड कैंपेन किया और इसको एक ऐसा मूवमेंट बनाई कि जिसकी एक्सेप्टेबिलिटी। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शांद रावी ने आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के गुज़श्ता रोज़ के इजलास पर तनकीद करते हुए कहा कि दाजिगाम में तफरीह मनाना अरकान का ज़ाती मामला हो सकता है,
تاہم عوام کے مینڈیٹ کا مذاق اڑانا کسی طور درست نہیں ہے۔ سری نگر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر اندرابی نے کہا کہ دھرنوں کے بجائے حکومت کو لوگوں کے دکھ درد کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ داچی گاؤں میں میٹنگ کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، میں یہ بھی کہتی ہوں، لیکن جب ایک ایم ایل اے، ایک کیبنٹ منسٹر ہوتا ہے، وہ لوگوں سے مینڈیٹ لیتا ہے، لوگوں کی توقعات سرکار سے جڑی رہتی ہے، اس میں اپنی جو لائف رہتی ہے، آپ لوگوں کے لیے اس کو وقف کرنا جانو۔ اپنی جموں کشمیر میں بھارتیہ جنتا پارٹی نے گزشتہ روز داچی گام میں ہونے والے اجلاس پر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ سری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بی جے پی کے ترجمان الطاف ٹھاکر اور ڈاکٹر ابھیجیت جسروٹیا نے کہا کہ نئی دہلی میں مجوزہ دھرنے سے پورے ملک میں ایک انتہائی غلط پیغام جائے گا۔ عمر صاحب کو یہ کوشچن ہے، آپ دیش کے لوگوں کو، آپ ان امرناتھ جی یاتراؤں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ جموں کشمیر میں سب کچھ ٹھیک ٹھاک نہیں ہے اس لیے ہم دھرنا پہ بیٹھے ہیں؟ عمر صاحب جموں کشمیر، خاص کر کشمیر کی اس ٹورزم انڈسٹری کو برباد کرنا چاہتے ہیں۔ بڈگام کی مرکزی امام بارگاہ میں عید غدیر عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی، جس میں بڑی تعداد میں مومنین اور مذہبی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر انجمن کے صدر آغا سید حسن موسوی نے کہا کہ عید غدیر عالم اسلام کے لیے ایک اہم اور بابرکت دن ہے جو محبت، اخوت، ولایت اور حق سے وابستگی کا پیغام دیتا ہے۔ بہتر طریقے سے قرآن اور دین سمجھنا ہے، وہ اہل بیت کے دروازے سے باہر نہیں مل سکتا ہے۔ ہمیں چاہے اس دروازے کو تھام لے، ان کے سیرت پر چلے۔ ڈپٹی کمشنر بڈگام اطہر عامر خان نے محرم الحرام کے پیش نظر ضلع کے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے انتظامات اور جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے مرکزی امام بارگاہ بڈگام اور دیگر مذہبی مقامات کا معائنہ کرتے ہوئے متعلقہ افسران کو عزاداروں کے لیے تمام بنیادی سہولیات کی فراہمی اور منصوبوں کی بروقت تکمیل کی ہدایت دی۔ تو جہاں موقع پہ کیا کیا ضرورتیں، اس سے پہلے آلریڈی ہم لوگوں نے لگ بھگ 1-1.5 مہینہ پہلے بھی سبھی سٹیک ہولڈرز کے ساتھ میٹنگز بھی کی۔ اس میں جہاں جہاں ضرورتیں تھی، ایشوز تھے، ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا، ان کو کنسرن ڈپارٹمنٹس کو ہم نے اپروولز بھی ایشو کر دی کہ وہ ٹائملی وہ ٹینڈر اور ایگزیکیوٹ بھی کر سکیں۔ لداخ یو ٹی میں سیاحت کے فروغ کے نام پر شراب کی دکانیں کھولنے کی نئی پالیسی کے خلاف پورے علاقے میں احتجاج جاری ہے۔ کل رکن پارلیمان نے اسی پالیسی پر اعتراض کیا تھا، جبکہ آج مختلف اضلاع میں سینکڑوں خواتین نے مظاہرے کیے۔ کرگل سے امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے چیئرمین نے خبردار کیا کہ اگر انتظامیہ نے پالیسی پر نظر ثانی نہ کی تو محرم الحرام کے دوران احتجاج کیا جا سکتا ہے۔ عوام صورتان اسپریگلوک دیو حلقه نظر من دیو وظیفه شس زرین دی چیک محرم باتک دلہ وانا یری یوتی دانو گنا فیسکیون سے ٹورسٹ ڈپارٹ۔ سالانہ امرناتھ یاترا 2026 کے پیش نظر انتظامیہ اور متعلقہ محکموں نے تیاریاں تیز کر دی ہیں۔ یاترا کے دوران خدمات انجام دینے والے گھوڑوں اور پونیوں کے مالکان کی رجسٹریشن کا عمل شروع کر دیا گیا تاکہ یاتریوں کو محفوظ اور بہتر سفری سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ رجسٹرڈ گھوڑوں اور پونیوں کو انشورنس کے دائرے میں لایا جائے گا، جبکہ ان کی صحت، فٹنس اور دستاویزات کی جانچ بھی کی جا رہی ہے۔ ان کی ہر ایک وائن ہے اس کا الگ الگ ٹیگ ہوتا ہے، اس ٹیگ پہ ان کے انشورنس بھی ہو جاتا ہے، ہر ایک وائن کا 50,000 کا انشورنس بھی ہو جاتا ہے، ہیلتھ چیک اپ بھی ہو جاتا ہے اور ان کی رجسٹریشن ہو جاتی ہے آن لائن۔ پھر اس کے جو ان کا RFID کارڈ مل جاتا ہے، تو جس کے پاس ڈاکٹر جاوید اقبال ڈپٹی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ GMC راجوری نے کہا کہ GMC راجوری میں ان لوگوں کے لیے طبی کاؤنٹر قائم کیا گیا ہے جو شری امرناتھ یاترا کے لیے جانا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر جاوید نے مناسب معائنے کے لیے GMC آنے کی اپیل کی۔ اور میری سب یاتریوں سے یہ نویدن رہے گی کہ امرناتھ بڈھا امرناتھ یاترا جو ہے بابی برفانی بابا جو بولتے ہیں، وہ ایک ہائی الٹیٹیوڈ پہ جو ہے مانی جاتی ہے،
اور آپ دیکھتے ہیں کہ ہائی الٹیچیوڈ پہ ہمیشہ سانس کی کمی یا بی پی جس کا زیادہ ہے یا ڈائبٹک ہے ان کو پریشانی ہوتی ہے. اور سب یاتریوں سے یہ نویدن رہے گی کہ اپنی کمپلینٹ کبھی ڈاکٹر سے مت چھپائیں تاکہ ہم. بی جے پی کی جانب سے اونتی پورہ میں دین دیال اپادھیائے پروگرام کا انعقاد کیا گیا جس میں ڈاکٹر سید درخشاند رابی سمیت متعدد رہنما اور کارکنوں نے شرکت کی. اس موقع پر درخشاند رابی نے این سی سرکار پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ انہیں دھرنوں کے بجائے عوامی کام پر توجہ دینی چاہیے. سیشن رہتا ہے جس میں پارٹی کے اتہاس کے بارے میں، پارٹی کے ہسٹری اور جو ڈیولپمنٹس ہماری پارٹی نے کی ہیں اور کب سے کہاں سے اور کس جو 2047 تک کا ہمارا جو خواب ہے وہ یہاں پہ ہم اپنے کاریہ کے ساتھ سانجھا کرتے ہیں. اور یہ ایک چیف پرنسپل مردم شماری افسر اور ڈائریکٹر مردم شماری آپریشنز جموں کشمیر لداخ امت شاہ نے ضلع شوپیان کا دورہ کر کے مردم شماری 2027 کی تیاریوں اور ہاؤس لسٹنگ آپریشن کا جائزہ لیا. اس موقع پر انہوں نے ڈپٹی کمشنر ششر گپتا اور دیگر افسران کے ساتھ جائزہ اجلاس کی صدارت کی اور مردم شماری کے پہلے مرحلے عملے کی تربیت، فیلڈ رابطہ کاری اور عوامی بیداری سے متعلق اقدامات کا جائزہ لیا. اونتی پورہ کے چرسو علاقے میں پولیس اور محکمہ ریونیو کی مشترکہ کارروائی کے دوران ایک مبینہ منشیات فروش کی جائیداد منہدم کی گئی. مذکورہ شخص کے خلاف NDPS ایکٹ کے تحت 3 مقدمات درج ہیں اور پولیس نے کہا کہ منشیات کے خاتمے کے لیے کارروائیاں آئندہ بھی جاری رہیں گی. منشیات کی اسمگلنگ اور مالیاتی نیٹ ورکس کے خلاف کارروائی میں ڈوڈا پولیس نے تقریباً 52 لاکھ روپے مالیت کی ایک رہائشی جائیداد NDPS ایکٹ 1985 کے تحت ضبط کر لی. پولیس کے مطابق کی گئی تفتیش کے مطابق صادق آباد ڈوڈا میں واقع ایک 2 منزلہ مکان کو غیر قانونی سرگرمیوں سے منسلک پایا گیا ہے. کوئی 85 گرام ہیروئن، کچھ چرس اور علاوہ اس کے 23 لاکھ روپیہ بھی ریکور ہوا تھا. اس کی تفتیش کے دور میں پتہ چلا ہے کہ یہ مکان جو ہے یہ پروسیڈز آف کرائم پہ ہی بنا ہوا ہے. تو گورنمنٹ ہائی اسکول تمن ویریناگ کے طلباء اور والدین نے اساتذہ کی کمی کے خلاف زبردست احتجاج کیا اور محکمہ تعلیم پر اسکول کے ساتھ ناانصافی کا الزام عائد کیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسکول سے اساتذہ کو دیگر اداروں میں منتقل کیا جا رہا ہے جس سے طلباء کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے اور انہوں نے فوری طور پر مطلوبہ تعداد میں اساتذہ کی تعیناتی کا مطالبہ کیا. احتجاج کی اطلاع ملنے پر پولیس اور SDM ڈورو نے موقع پر پہنچ کر مظاہرین سے ملاقات کرائی اور انتظامیہ کی یقین دہانی کے بعد احتجاج پرامن طور پر اختتام پذیر ہوا. ضلع رامبن میں آج ساولا کوٹ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام ایک پرامن ریلی منعقد کی گئی جس کی قیادت ایڈوکیٹ فیروز خان نے کی. مظاہرین نے 1856 میگا واٹ کے ساولا کوٹ ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ کے حوالے سے انصاف، شفافیت، منصفانہ معاوضہ اور مقامی نوجوانوں کو روزگار میں ترجیح دینے کا مطالبہ کیا. PETM کی جانب سے آج پدبھاون شوپیاں میں ایک اجلاس منعقد ہوا جس کی صدارت ضلع صدر اعجاز میر نے کی جس میں تنظیم کے اراکین نے مختلف عوامی مسائل پر تبادلہ خیال کیا. اس موقع پر اعجاز میر نے حالیہ ژالہ باری سے فصلوں اور باغات کو پہنچنے والے نقصان کا تخمینہ لگا کر متاثرہ کسانوں کو معاوضہ دینے اور طبی مراکز میں ڈاکٹروں کی کمی کو فوری طور پر پر کرنے کا مطالبہ کیا. ڈپٹی کمشنر کلگام شہزاد عالم نے برازلو پل اور NH 444 پر جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا اور متعلقہ محکموں کو منصوبوں کی بروقت تکمیل کی ہدایت دی. حکام کے مطابق برازلو پل آخری مرحلے میں ہے اور آئندہ 10 دن میں مکمل ہو جائے گا جبکہ NHAI نے باقی ماندہ کام 30 جون تک مکمل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے. کشتواڑ میں صفائی ملازمین نے اپنے مطالبات کے حق میں ہڑتال کرتے ہوئے شہر بھر میں صفائی نظام متاثر کر دیا جس کے باعث مختلف مقامات پر کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگ گئے. ملازمین نے جموں کشمیر حکومت سے مطالبہ کیا کہ انہیں جلد از جلد مستقل کیا جائے اور کہا کہ جب تک مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے کام کی بحالی ممکن نہیں ہے.
MRF साइट नवा पुलवामा में सफाई के कारकुन रोजाना पुलवामा टाउन से पैदा होने वाले तकरीबन 12 टन कचरे को प्रोसेस और अलग करने के लिए अनथक मेहनत कर रहे हैं। हुकाम के मुताबिक उनकी कोशिशों से शहर में सफाई की सूरत हाल बेहतर हुई है और अवामी मकामात पर कूड़े के ढेर जमा होने में वाज़ेह कमी देखी गई है। CRPF की 130 और 180 बटालियंस ने सब डिस्ट्रिक्ट त्राल के सरजागिर आरिपुल इलाके में मेगा मुफ्त मेडिकल कैंप का इनेकाद किया, जिसमें बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। कैंप के दौरान माहिर डॉक्टरों और तिब्बी अमले ने मरीजों का मुआयना किया और मुफ्त इलाज फराहम किया, जबकि मकामी लोगों ने इस इक़दाम पर CRPF का शुक्रिया अदा किया। ये हालत कुछ जाए इलाज मगर नम कर असल अगर यहान मज गरीब गुरबातन गुरबत कह पोस कह कह कोर मुफ्तस मज इलाज लुख मान ख्याल दुक वनकस 200 हतन लुकन दुत वन अपील करान यह कि ब्रो कुन तथ रोजन गरीब गुरबातन या अम फायदा। भद्रवाह के किसानों ने लेलरोट और टिपरी में लेवेंडर के खिलते हुए खेतों से फूलों की कटाई शुरू कर दी है, जहां जामुनी रंग और खुशबू ने तवज्जो मबजूल कराई। किसान फूलों को एहतियात से जमा कर रहे हैं, जो ज़रूरी तेल, परफ्यूम, कॉस्मेटिक्स और दीगर वैल्यू एडिड मसनूआत की तैयारी में इस्तेमाल होते हैं। आरोमा मिशन की मदद से लेवेंडर की काश्त को फ़रोग मिला है और आज भद्रवाह में 2500 से ज़ायद काश्तकार ख़ानदान इस फसल की पैदावार में शामिल हैं, जो खित्ते की ज़रई और इक़्तिसादी तरक्की में अहम किरदार अदा कर रही है। इस्लामिया फरीदा हायर सेकेंडरी स्कूल कश्तवाड़ में इस्लामी क्विज़ मुकाबले का अख्तिताम हुआ, जिसमें क्विज़ से काबिल तलबा की दस्तरबंदी की गई। मुकाबले में टीम अलमदार कश्मीर ने 110 नंबर लेकर पहली, टीम हज़रत आमिना ने 100 नंबर लेकर दूसरी, जबकि हज़रत उमर ने 90 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की और तमाम कामयाब टीमों को इनामात से नवाजा गया। सफाई मुलाजमीन संघ सेफ्टी वर्कर्स यूनियन के अरकान और ज़िला इंतजामिया के दरमियान तनाज़े के बाद आज पुलिस टीम शहर के मरकजी डंपिंग स्टेशन से कचरा उठाने पहुंची। मुश्तइल सफाई मुलाजमीन के एहतजाज के दौरान पुलिस को हल्की ताकत इस्तेमाल करनी पड़ी और यूनियन के चंद लीडरों को हिरासत में लिया गया। नौशहरा में नौजवानों को बाख्तियार बनाने और रोजगार के मौके फराहम करने के मकसद से हुकूमत की मिशन युवा योजना के तहत बेदारी प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम में शुरका को स्कीम के अहलियत के मयार, माली इमदाद और दीगर फ़वायद समेत दरख्वास्त के अमल के बारे में तफसीली मालूमात फराहम की गई। इस मौके पर ADDC नौशहरा डॉक्टर प्रीतम लाल थापा, मिशन युवा के अहदेदार और बैंक नुमाइंदगान ने नौजवानों को स्कीम से फ़ायदा उठाने और ख़ुद इन्हिसार बनने की तरगीब दी। कंज्यूमर कोर्ट कुपवाड़ा ने तकरीबन 10 साल बाद गुलाम नबी रेशी को इंसाफ फराहम करते हुए 16,28,895 रुपये बतौर मुआवजा फैशन फुटवेयर दुकान के लिए जारी करने का फैसला दिया। यह केस कंज्यूमर कोर्ट के डबल बेंच में ज़ेर समात रहा, जिसकी सदारत जज पीरज़ादा कौसर हुसैन और जज नायला यासीन ने की, जबकि दुकान कई साल कबल आग लगने से मुकम्मल तौर पर जलकर खाकस्तर हो गई थी। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज द्रास में हाई ऑल्टीट्यूड बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन एंड रिसर्च पार्क के तस्वुराती मास्टर प्लान की नकाब कुशाई की गई, जिसका मकसद हयातियाती तनों के तहफ़्फ़ुज़, माहौलियाती तालीम और साइंसी तहक़ीक़ को फ़रोग़ देना है। इस मौके पर रुकन पार्लियामेंट लद्दाख हाजी मोहम्मद हनीफा जान, डिप्टी कमिश्नर द्रास, SP, अवामी नुमाइंदे, अफसरान, असातिज़ा, तलबा और मकामी अफराद मौजूद थे, जबकि मुक़र्रीरीन ने मनसूबे को सराहते हुए माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और शऊर के फ़रोग़ पर जोर दिया। यहाँ पर एक चीज ये होगा कि एक तो ये आपको दुनिया के सामने बायोडाइवर्सिटी पार्क लाएगा कि भाई हमारे पास किस तरह के पौधे हैं, और फिर हमारे अपने बच्चे जो है वो भी इसमें आगे पीछे चलते हुए और आने वाले जनरेशन देखेंगे कि भाई हमारे पास किस तरह के पौधे और इनका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। जिला द्रास में 27वें करगिल विजय दिवस की इब्तिदाई तक़रीबात का आगाज़ डिप्टी कमिश्नर द्रास का काजू इम्तियाज़ अहमद खान ने किया, जिसमें रिवायती तीरंदाजी और पोलो का इनेकाद किया गया। इस मौके पर फौजी अफसरान, मकामी लोगों और बड़ी तादाद में सयाहों ने शिरकत की, जबकि तकरीबात के दौरान मुख्तलिफ सकाफती प्रोग्राम भी पेश किए गए। जकेलदारी में फ़िलहाल इतना ही। आदाब।